सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अल्लाह ने रोजा इसलिए फर्ज नहीं किया है कि रोजा फर्ज करके कुछ उसके कारखाने कुदरत के अंदर स्टॉक को बैलेंस करने का मामला हो, नहीं नहीं, बल्कि रोजा इसलिए फर्ज किया गया ताकि बंदा मुत्तकी बन जाए, ताकि बंदा परहेजगार बन जाए। ये बात हमेशा के लिए जहन में रहे कि इंसान का पेट जब भरा हुआ होता है तो वो जुल्म करने की भी सोचता है, वो गुनाह करने की भी सोचता है, वो ज्यादती करने की भी सोचता है, वो अफरा तफरी का माहौल पैदा करने की भी सोचता है, वो तहस नहस करने का माहौल पैदा करने की भी सोचता है। प्यासा इंसान और भूखा इंसान जमीन पर फसाद बपा नहीं करता, जमीन पर परेशानियां पैदा नहीं करता। आप जिसका पेट भरा हो उसे देखें, वो जमीन के ऊपर जुल्म करते भी नजर आएंगे, वो जमीन के ऊपर अफरा तफरी का माहौल कायम करते भी नजर आएंगे। कभी आपने किसी ऐसे शख्स को देखा जो भूख से लागर हो, जो भूख से नातवा हो, जो प्यास से नातवा हो, वो कभी किसी पर जुल्म करता हो, कभी किसी पर ज्यादती करता हो? कभी ऐसा नहीं हो सकता। जानते हैं आप बस्तियां कब तबाह होंगी, मुल्क कब तबाह होंगे? उसकी तबाही के लिए सोसाइटी का गरीब जिम्मेदार नहीं होता, मुल्क उस वक्त तबाह होता है और बस्ती उस वक्त तबाह होती है जब सोसाइटी का पढ़ा लिखा इंसान, सोसाइटी का मालदार इंसान तबाही की तरफ अपने कदम को बढ़ाता है। इसीलिए कुरान ने कहा वइज़ा अरदना अन नुहलिका क़र्यतन अमरना मुत्रफीहा फफसकू फीहा फहक़ अलैहिल क़ौल फदम्मरनाहा तदमीरा। अल्लाह इरशाद फरमाता है जब हम किसी बस्ती को हलाक करने का इरादा करते हैं तो उस बस्ती के सरमाएदारों को हम हुक्म देते हैं हमारी नाफरमानी से बचो, हमारी हुक्मदूली से बचो, हमारे आकाम के खिलाफ चलने से बचो, हमारे इरशादात के खिलाफ जिंदगी गुजारने से बचो। लेकिन सोसाइटी का वो शख्स जिसका पेट भरा हुआ है, वो शख्स अगर बात नहीं मानता तो अब हमारे लिए जरूरी बन जाता है कि हम उस बस्ती को तबाह कर दें, उस बस्ती को बर्बाद कर दें। पता ये चला कि पेट भरे हुए इंसान की कोताहियां मुआशरे को बर्बाद कर देती हैं और पेट भरे हुए इंसान के गुनाह सोसाइटी के अंदर बदअमनी को कायम करते हैं। मेरे करीम ने भूखा रहने का हुक्म दिया, मेरे करीम ने प्यासा रहने का हुक्म दिया, मेरे करीम ने अमले ज़ौजियत से सुबह सादिक से लेकर गुरूब आफताब तक रुकने का हुक्म दिया। जानते हैं आप आज पूरी दुनिया में अगर जुल्म और ज्यादती का बाजार गर्म है, वजह सबसे बड़ी ये है कि पेट भरा हुआ है। जो जुल्म कर रहे हैं वो शिकम शेर हैं, जो जुल्म कर रहे हैं उनके पास आसूदगी के सारे सामान मौजूद हैं। ऐ रसूल आज़म सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दीवानों, अगर दुनिया का कोई ताकतवर मुल्क ये कहता हो कि हम सोसाइटी से भूख खात्मा करेंगे, उसकी कोशिश कभी कारआमद साबित नहीं हो सकती, इसलिए कि वो शिकम शेर होकर के इंसानों की भूख का इलाज नहीं कर सकता, इसलिए कि उसे भूखों के दर्द का एहसास नहीं, प्यासों के दर्द का एहसास नहीं। लेकिन मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने पेट पर पत्थर बांधे और फिर भूखों का इलाज किया, तो ऐसा इलाज किया कि सोसाइटी से भूख का खात्मा हो। ऐ रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, इंसान को एहसास दिलाना है वो लोग जो अल्लाह की नेमतों की कदर नहीं करते, वो लोग जो पानी की कदर नहीं करते, वो लोग जो अनाज के दानों की कदर नहीं करते, वो लोग जो हलाल बीवी की कदर नहीं करते, उन्हें कदर से आशना कराना है। मेरे बंदो जरा मैं तुम पर रोजे फर्ज कर रहा हूँ, जरा एहसास पैदा करो, जरा महसूस करो कि भूख कितनी अजीम चीज हुआ करती है।
تمہیں غریبوں کا احساس نہیں ہے, تمہیں پیاسوں کا احساس نہیں ہے. اللہ اکبر. میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بھوک کے خاتمے کے لیے جب آواز اٹھائی تو اللہ اکبر ارشاد فرمایا, اگر کسی شخص کا پڑوسی اس حال میں رات گزار رہا ہے کہ وہ بھوکا تھا اور تم پیٹ بھر کر کے کھا کر کے سوئے ہو, تو رات بھر فرشتے پیٹ بھر کر کے کھانے والے پر لعنت بھیجا کرتے ہیں. میرے سرکار نے بھوکوں کی بھوک کو مٹانے کی کوشش فرمائی, بھوک کا خاتمہ کرنے کی کوشش فرمائی. اے رسول اعظم کے دیوانوں, وجہ کیا تھی؟ وجہ سب سے بڑی یہ تھی کہ بھوک اور افلاس انسان کو کفر تک لے جاتا ہے. اللہ اللہ. میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, میرے کریم نے دانوں کی عظمت کا اندازہ دلوایا, پانی کے قطروں کی عظمت کا اندازہ دلوایا اور احساس کروایا کہ اس کی اہمیت کیا ہے. اللہ اللہ. ہو سکتا ہے کسی انسان کی کیفیت یہ ہو کہ وہ روزے کی حالت میں تو ہو لیکن اس کے پاس بہت زیادہ ذخیرہ موجود ہے, سرمایہ بہت زیادہ موجود ہے. ماہ رمضان المبارک کے اندر اس نے چھٹی لے لی اور اس نے یہ سوچا کہ میں تو سحری کر کے فجر پڑھ کر کے سوؤں گا, 4:30 بجے اٹھوں گا, غسل کروں گا, عصر کی نماز پڑھوں گا, تسبیح و تحلیل کروں گا, مغرب کا وقت ہو جائے گا, اسے بھوک کا احساس نہ ہو. تو میرے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے بھوکوں اور پیاسوں کی احساس کے حوالے سے ارشاد فرمایا, اگر تم میں سے کوئی شخص کسی روزے دار کو افطار کرا دے, اللہ عز و جل اسے غلام آزاد کرنے کا ثواب عطا فرمائے گا. صحابہ عرض کرتے ہیں, یا رسول اللہ, اگر کسی بھوکے کو کھانا کھلانے کی ہم میں اگر طاقت نہ ہو تو ہم روزے دار کو کیسے افطار کرائیں؟ سرکار نے فرمایا, اگر ایک گھونٹ پانی کے ذریعے یا دودھ کے ذریعے بھی افطار کرا دو تو قیامت کے دن میرے حوض سے ایسا شربت پلایا جائے گا, جام پلایا جائے گا کہ جنت میں جانے تک افطار کرانے والا کبھی پیاسا نہیں ہوگا. نعرے تکبیر, احساس دلایا جا رہا ہے. نعرے رسالت, داعی کبیر. میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, مولا چاہتا ہے کہ روحانی ترقی ہو, مولا چاہتا ہے غریبوں کا احساس ہو, مولا چاہتا ہے اس کے بندوں کی فکر ہو, مولا چاہتا ہے پریشان حالوں کے لیے انسان کا دل مضطرب ہو, بے قرار